जो बाइडेन, ऋषि सुनक जैसे दुनिया के बड़े बड़े नेताओं ने शुद्ध शाकाहारी भारतीय व्यंजनों का स्वाद चखा। इंडिया जो है वो अपना कल्चरल डिस्प्ले भी कर रहा है, और बल्कि खास तौर पे जो मैं मेन्यू देख रहा था, वो जो मेन्यू था वो वेजिटेरियन था। ये जी साउथ इंडिया का है, ये हैदराबाद का है, ये फलां शहर का है। तो आप कैसे देखते हैं? अमूमन तो हम मेन्यू जो है वो कम ही लोग अपनी कल्चरल डिशेस बनाते हैं, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड डिशेस होती हैं वही होती हैं। सो इंडिया अपने वो जो वेजिटेरियन मेन्यू का भी बड़ा डिस्प्ले कर रहा है, कल्चरल डिस्प्ले तो कर रहा है, लेकिन लार्जली व्हाट डू यू थिंक, व्हाट डज दिस मीन फॉर इंडिया? विदेशी मेहमानों को भारतीय स्वाद हमेशा याद रहे, इसके लिए पिछले कई दिनों से तैयारी चल रही थी, और जब डिनर शुरू हुआ तो सभी मेहमान खाने के स्वाद की ही बातें करते नजर आए। बटर इतना ज़्यादा यहाँ पे इतना अच्छा नहीं है, यहाँ पे पनीर बिल्कुल भी नहीं है। तो फूड के हिसाब से देखा जाए ना, तो यकीन करें मुझे तो वीज़ा ले दें इंडिया का, ठीक है। मैं जाऊँ वहाँ पे जाके मैं फुटबॉल बन जाऊँगा। अभी तो मेरी कुछ सेहत नहीं है। मुझे बहुत पसंद है इंडियन फूड, ठीक है। वहाँ के जो बर्गर्स हैं, वहाँ के जो पिज़्ज़ाज़ हैं, ठीक है। उसके अलावा जो देसी फूड्स है ना भाई, उनका ओवरऑल वो जब बटर की बारिश करते हैं ना ऊपर, मैं पागल हो जाता। तो ये इन यूरोप ने और यूरोपियन और वेस्टर्न सिविलाइजेशन, अब गेम इनके हाथ में नहीं है। फिर उसमें अगर देखा जाए तो मोदी जी की स्टेटमेंट ठीक है, द सन इज राइजिंग फ्रॉम द ईस्ट। चूँकि जाहिर है कि बुनियादी तौर पे कल्चर जो है एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है लाइफ का, जिसमें फूड है, लिबास है, आपकी म्यूज़िक है, आपका लिटरेचर है, आपकी ये सारी चीज़ें हैं, ये इम्पॉर्टेंट हैं। और इसी की वजह से असल में किसी मुल्क का एक इमेज जो है ना वो डेवलप होता है। आप इस चीज़ को मानते हैं कि इंडिया फूड में भी हमसे आगे निकल गया? बिल्कुल मानते हैं, नहीं है इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, क्या वजह है? उनके खानों में ऐसी क्या बात है जो पाकिस्तानी खानों में नहीं है? अब ये तो खा के ही पता लग सकता है इतने तो। जय हिंद दोस्तों, इस G20 समिट में भारत ने सिर्फ अपने इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने की बात नहीं करी है, जगह जगह पे भारत ने अपने सांस्कृतिक विरासत, कल्चर को दिखाने की कोशिश की, चाहे वो नृत्य के माध्यम से, चाहे वो खाने के माध्यम से, और फिर वो चाहे वो संगीतों के माध्यम से। दोस्तों, हमारे G20 मेहमानों के लिए रात में डिनर का प्रोग्राम रखा गया, फिर आज सुबह लंच का भी प्रोग्राम है, और इस सभी में लगभग 150 से आसपास प्लस ही आइटम बनाए गए हैं जो कि टोटली शाकाहारी है। शाकाहारी भोजन उनको कराया गया चांदी के बर्तनों में। पूरी दुनिया तारीफ कर रही है, जितने भी मेहमान लोग आए हुए हैं उन्होंने पूरे खाने की तारीफ की, बोलने कि भाई ऐसा G20 में खाना तो उन्होंने कभी नहीं खाया, और शाकाहारी खाना भी इतना स्वादिष्ट हो सकता है उन्होंने कभी सोचा नहीं था। इसको लेके पूरे पाकिस्तान मीडिया में भी दहशत मची हुई है कि जो पूरा दिन बीफ, मटन, चिकन, मतलब जानवरों से बने हुए खाने खाते हैं, उधर दुनिया पूछ भी नहीं रही, और अब उनको दुनिया क्विट करने की कोशिश कर रही है, जो कि पाकिस्तानी आहार है, मांसाहारी, और दुनिया शिफ्ट हो रही है अब धीरे धीरे शाकाहारी आहार पे, और उसकी तारीफ भी की जा रही है, प्रेजिंग भी की जा रही है। और दुनिया का कहना है यार कि जब शाकाहारी भोजन ही इतना, और बल्कि खास तौर पे जो मैं मेन्यू देख रहा था, वो जो मेन्यू था वो वेजिटेरियन था। ये जी साउथ इंडिया का है, ये हैदराबाद का है, ये फलां शहर का है। चूँकि जाहिर है कि बुनियादी तौर पे कल्चर जो है एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है लाइफ का, जिसमें फूड है, लिबास है, आपकी म्यूज़िक है, आपका लिटरेचर है, आपकी ये सारी चीज़ें हैं, ये इम्पॉर्टेंट हैं। और इसी की वजह से असल में किसी मुल्क का एक इमेज जो है ना वो डेवलप होता है किसी न किसी तरीके से, जिसमें कल्चरल कंट्रीब्यूशन जो है वो ज़्यादा होता है। तो इस हिसाब से मैं समझता हूँ कि वो मौके से एक फ़ायदा उठाया जा रहा है, जो इस तरह के जो इवेंट हैं वो मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। तो रहा सवाल इसमें जो है कि पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है, तो ज़ाहिर है कि इस पे तो बहुत बातें हो चुकी हैं। पाकिस्तान के इसमें ना शामिल होने से अगर इस दुनिया में किसी को नुकसान है तो वो सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम है। वाहिद जी आप कह सकते हैं नटशल में, विदाउट एनी जो है वो हेजिटेशन के। तो वो तो उन्होंने अपना नुकसान किया, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है। लेकिन जहाँ तक इंडिया का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि इंडिया जो है वो इससे पूरा फ़ायदा उठा रहा है, और अभी तो ये एक तरह का रास्ता खुल रहा है, यूँ समझ लें कि ये देखा जाए तो ये जो इसका कल्चरल पहलू ये दिखा रहे हैं, ये गुज़श्ता कई सालों से क्या बल्कि शुरू से इंडिया की पॉलिसी रही है कि अपना जो भी कल्चर है उसको किसी न किसी तरीके से हाईलाइट किया जाए हर इंटरनेशनल फोरम पे, जिसमें आपने शुरू से देखा होगा राइट फ्रॉम 1947 कि इंडियन लीडरशिप जो है वो बाकायदा एक चीज़ पे इत्फाक उन्होंने किया हुआ है। मसलन हमने इंटरनेशनल किसी दौरे पे जाना है, डेलीगेशन से मिलना है या किसी को रिसीव करना है, तो हमने लिबास कौन सा पहनना है, उनसे जो है वो किस ज़बान में बात करनी है, उनके साथ जो इंटरटेनमेंट वगैरह है उसका क्या तरीका होगा।
اور اس کے لیے جو انڈین میوزک ہے یا ڈانس ہے جو دیگر کلچرل آسپیکٹ ہیں ان کو کیسے پیش کیا جائے گا. تو اس حساب سے ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک شروع دن سے ایک کنسسٹنٹ پالیسی ہے, کلچرل پالیسی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, جو کہ اب بڑی حد تک ایک میچور شکل اختیار کر گئی ہے. اس کے بجائے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں کلچرل پالیسی کا جو ایک طرح کا فقدان, یعنی پالیسی بالکل ایبسنس آف پالیسی کا نتیجہ ہے کہ آج تک پاکستان کے جو لیڈرشپ ہے اس بات پہ متفق نہیں ہو سکی کہ ہمارا لباس کیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ شیروانی پہن کے چلا جائے گا یونائٹڈ نیشن میں خطاب کرنے کے لیے, دوسرے نے واسکٹ ڈالی ہوگی, تیسرا وہ چیئرمین ماؤ کی طرح کا وہ پیلا سا وہ جو ہے سوٹ پہن کے وہ جو ہوتا ہے ریلوے ورکرز کا چلا جائے گا, کوئی کچھ کرتا ہے. یعنی جس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کنسسٹنسی کو پالیسی ہے ہی نہیں, اور اس پہ اتفاق ہی نہیں ہے کہ ہمارا قومی لباس کیا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ظاہر ہے ان چیزوں کو پاکستان میں ایک مصنوعی طریقے سے ڈالنے کی کوشش کی گئی, اور جو چیزیں اب مصنوعی طریقے سے کسی ملک پہ مسلط کریں گے وہ پھر لمبے عرصے تک چلتی نہیں, چونکہ عوام اس کو خود بخود ڈس آن کر دیتے ہیں. اب پتہ نہیں یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کو آخری عمر میں یہ مشورہ کس نے دیا کہ لکھنؤ جو ہے کی جو تہذیب و تمدن ہے وہ پاکستان کا تہذیب و تمدن ہوگا. وہ جو لمبی شیروانی اور وہ جناح کیپ جو مشہور انہوں نے پہنی, ظاہر ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں لوگ جو لباس پہنتے ہیں وہ پہنتے ہیں جو ان کے عوام کے لباس سے ملتا جلتا ہو, اور یہ بنیادی طور پہ خصوصاً ڈیموکریسیز میں بہت امپارٹنٹ سمجھا جاتا ہے کہ آپ ایسا لباس پہنیں جو آپ کے عوام کی ان کی روایات کو ریفلیکٹ کرتا ہو. تو ظاہر ہے یو پی سی پی یا لکھنؤ کی جو شیروانی ہے جو وہاں کے نواب یا جاگیردار یا راجواڑے جو ہے وہ پہن کے تو مشاعروں میں بیٹھتے تھے, اس کو اگر آپ ایک طریقے سے ایک سرکاری لباس تو پورے ملک میں ایک آدمی وہ پہنتا ہوا نظر آتا ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں یوم پاکستان جو بنایا آپ نے پہلا, اور جو بڑا جلوس نکلا اور جو سارا اس میں واحد آدمی جس نے وہ لباس پہنا ہوا تھا خود قائد اعظم محمد علی جناح تھا. تو اس کا پھر مطلب کیا ہوا کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ عوام کا لباس یا ان سے ملتا جلتا کلچر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں یا اس کے برعکس کرنا چاہتے ہیں کہ یعنی ایسا جو لباس, پہلی بات ہے ایک شیروانی سلوانا ایک عام آدمی کے لیے پاکستان میں ایک بہت بڑا مہنگا اور جان جوکھوں کا کام ہے. نہ ہر ٹیلر جو ہے شیروانی جو ہے وہ بنا سکتا ہے, نہ اس کا کپڑے کا جو سٹف ہے, یہ ساری چیزیں عام آدمی کی پہنچ تک ہیں. اور بڑی ایکسپینسو ہے, آپ تو 50-50 ہزار تک ایک عام آ رہی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح. آج اگر ہے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں اس سے بھی زیادہ تھی, کیونکہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے کسی اس میں سلوانے کی کوشش کی تھی تو میں حیران رہ گیا تھا کہ یہ اتنی مہنگی, یعنی عام کوٹ جو آپ سلواتے ہیں ٹیلر سے اس سے زیادہ ہوتا ہے, اور اس کے لیے زیادہ معیاری کپڑا نہ ہو تو وہ پھر اس کی سلوٹیں اور اس کی سیٹنگ اس طرح پراپر نہیں ہوتی. تو اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو انڈیا میں ایک چیز ہے, میں نے دیکھا کہ یہ بڑی ان کے کلچر پہ زور رہا ہے, اور اس سے لیڈرشپ سے لے کے تو عام آدمی تک جو ہے اس میں ایک طرح کی آمانگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. زیادہ تر جو عوامی جو پالیٹکس ہے اس میں وہ کرتا شلوار یا وہ جو کرتا پچاواں یا جو ان کا ہے دھوتی وہ زیادہ تر مروج ہے, جو عام آدمی کی پانچ میں ہے. ڈپلومیٹک چیزوں میں یہ جو کوٹ پہنتے ہیں وہ جس کو آپ انڈین کوٹ کہتے ہیں یا شارٹ کوٹ جو ہے وہ پہنتے ہیں. تو یہی چیز جو ہے اب پاکستان میں اس حساب سے آگے چلے جائیں تو میوزک ہے تو اس پہ اتفاق نہیں ہے. اگلی چیز تو یہ ہے کہ اب یہ G20 میں اگر آپ ہیں تو آپ نے میوزک دکھانا ہے تو کون سا دکھانا ہے, اس پہ اتفاق نہیں ہے کہ ہم نے اس کو اسلامائزڈ قسم کا میوزک جو ہے جس میں قوالی یا کوئی اس طرح کی چیزیں ہوں گی. سوادشٹ ہو سکتا ہے تو جانوروں کی مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ آج دنیا میں صرف ہمارا پیٹ بھرنے کے لیے ڈیلی لگ بھگ کروڑوں جانور مار دیے جاتے ہیں, لیکن اب دنیا کو بھارت یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے G20 میں اس چھوٹے سے ڈنر یا پھر لنچ کے مادھیم سے کہ جب شاکاہاری بھوجن اتنا اچھا ہو سکتا ہے تو جانوروں کی بلی کیوں دے. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی اچھا قدم رہا ہے. اور نہیں صرف کھانے کو لے کر یار, جب ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جب ایئرپورٹ وغیرہ پہ ہمارے مہمان آ رہے ہیں تو ان کے سامنے بھارتی نرتیہ یعنی بھارت کا جو ڈانس ہے وہ پرستوت کیا جا رہا ہے اچھے سے, لوگ اسے دیکھ رہے ہیں, اسے اٹریکٹ ہو رہے ہیں. اور موقع واردات پہ کبھی ایونٹ پہ بھارتی سنگیت بجائے جا رہے ہیں اچھے جو کہ لوگ کافی انٹرسٹنگ اچھا لگ رہا ہے, اس پہ ڈانس بھی کر رہے ہیں ودیسی مہمان. تو ایک طریقے سے اس G20 میں بھارت نے اپنے پورے کلا پکش کو, اپنے سانسکرتک وراثت کو, کلچر کو دکھانے کی کوشش کی ہے, چاہے وہ نالندہ یونیورسٹی ہو یا پھر تمام چیزیں. اور پاکستان میں ماتم چھایا ہوا ہے کہ یار بھارت چاروں طرف سے اس G20 ایونٹ کا فائدہ لوٹ رہا ہے اور ہمیں TTP دھویا جا رہا ہے.
आज पाकिस्तान में मैं बात करूं तो आटे की कीमत एक दिन में 12 रुपए बढ़ी है। लिटरली 1 केजी के पीछे 12 रुपए आटे का दाम बढ़ गया, क्योंकि जो आटा इनको दे रहा था सऊदी अरेबिया और गल्फ कंट्रीज इनको आटा दे रहे थे, अब उन्होंने भी आटा सप्लाई बंद कर दिया। अब कोरिया से ये लोग आटा मंगा रहे हैं। ये न्यूज आप लोगों को पता चलेगी कुछ दिन में। तो ऐसी कुछ सिचुएशन पाकिस्तान से बनी पड़ी है जहां आटा खाना बैन हो गया है, तो अब ये लोग गधे वगैरह भी खाने लगे। तो आप लोग सोच सकते हैं किस तरीके की कंडीशन है इनके पास। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। जुड़े रहे ऐसी वीडियोस के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।